यासीन आयत नंबर 54। रहीम। क़यामत का जिक्र चला आ रहा है। इसी के मतलब अल्लाह ताला का इरशाद है कि फ़ल-यौम ला तुज़लमु नफ्सुन शैआ, बस उस दिन नहीं जुल्म किया जाएगा किसी नफ्स पे कुछ भी। उसने गुनाह नहीं किया उसके खाते में डाल दिया जाएगा, या उसने जुर्म नहीं किया उसे मुजरिम बना दिया जाएगा। ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। या ज़ाब्ते के मुताबिक उसने जो नेकियां की हैं वो ना लिखी जाए या उनका बदला ना मिले, ऐसा नहीं होगा। दुनिया में लोग एक दूसरे पे जुल्म करते हैं, क़यामत वाले दिन मज़लूम को उसका हक़ न दिलवाया जाए, ऐसा भी नहीं होगा। वला तुजज़ौना इल्ला मा कुन्तुम तअमलून, और ना बदला दिया जाएगा तुमको मगर उस चीज़ का जो तुम करते हो। तुमने नेकी की, नेकी का बदला मिलेगा, बदी की, बदी का बदला मिलेगा। इन अस्हाबल जन्नतिल यौम, बेशक जन्नत वाले उस दिन फी शुगलिन, शुगल में होंगे यानी दिल लगियों में होंगे। फाकिहून, आपस में बातें कर रहे होंगे, मज़े कर रहे होंगे अपने अपने मजाज के मुताबिक। कोई खाना खाएगा, कोई पानी पिएगा, कोई फल खाएगा, कोई हंस रहा होगा, कोई खेल रहा होगा, कोई कुछ करेगा, कोई कुछ करेगा, अपने अपने शुगल में मसरूफ़ होंगे। हम अज़वाजुहुम, और वो उनकी बीवियाँ। हदीस पाक में आता है कि अदना तहरीन जन्नती को ज़ौजतान मिनल हूरिल आइन, दो हूरें तो हर जन्नती को मिलेंगी। फ़ी ज़िलालिन, यानी ज़िलालिन ज़ुल्लतुन की जमा है, उसका मुफ़रद है ज़िल्लुन भी आता है ना, यानी उसका मुफ़रद है ज़ुल्लतुन भी आता है, ज़िल्लुन भी है, यानी दोनों लफ्ज़ कुरान में मौजूद हैं। अलल अराइकी, अराइक अरहिकतुन की जमा है, यानी उसका माना है आराम। वो कुर्सी जिधर चाहो घुमा लो, माना होगा उनकी बीवियां यानी कि सायों में तख्तों पर बैठे हुए होंगे, यानी कि मुत्तकीउना, खूब टेक लगाए हुए। साय का लफ्ज़ अल्लाह ताला ने अरबों को सामने रख कर फरमाया, क्योंकि कुरान करीम के अव्वल मुखातब अरब हैं और अरब में साय और पानी की बड़ी कदर है, क्योंकि वहाँ ये दोनों चीज़ें कम है। इसी यानी कि वजह से कहा गया ज़िल्लन वलीला, फरमाया कि बड़ा घना साया होगा, बागात होंगे, उनके नीचे नहरें जारी होंगी। हमारे यहाँ साय की कोई ज़्यादा कदर नहीं है, क्योंकि यहाँ दरख्त वाफर तादाद में होते हैं। अरब के मुकाबले में यहाँ गर्मी भी कम होती है, तो उनके समझाने के लिए फरमाया कि वो भी और उनकी बीवियाँ भी सायों में होंगी, आरामदेह कुर्सियों पे टेक लगाकर बड़े मज़े के साथ बैठे होंगे। लहुम फ़ीहा फ़ाकिहतुन, उनके लिए जन्नतें फल होंगे। वलहुम मा यद्दऊन, और उनके लिए वो चीज़ होगी जो वो तलब करेंगे, जो मुँह से निकलेगा सो मिलेगा। तो बुखारी शरीफ में रवायत है कि अल्लाह ताला फरमाएंगे जन्नतियों मांगो जो मांगना है। एक आदमी कहेगा परवरदिगार मुझे यहाँ ज़राअत करने की इजाज़त दे दें। अल्लाह ताला फरमाएंगे बग़ैर ज़राअत के तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा, तो क्या ये काफ़ी नहीं है? तो हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम नानवी रहीमहुल्लाह ताला फरमाते हैं कि जन्नत क्या होगी, यानी कि छोटी खुदाई होगी, जिसे अल्लाह ताला चाहता है ये हो जाए वो हो जाता है। इसी तरह जन्नती भी जो चाहेगा ना हो जाएगा। फरमाया कि सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, सलाम होगा यानी क्या, रब रहीम की तरफ से। अस्सलामु अलैकुम या इबादी, ऐ मेरे बंदो तुम पर मेरा सलाम हो। आज कोई बड़ा अफसर किसी मामूली मुलाजिम को सलाम करे वो खुशी से फूला नहीं समाता, मगर मेरे अफसर ने मुझे सलाम किया। और ये अफसर क्या होता है, अल्लाह ताला की तरफ से बंदों को सलाम होगा। जन्नती आपस में सलाम करेंगे और फरिश्ते भी सलाम करेंगे। सलामुन अलैकुम तिब्तुम फदखुलूहा खालिदीन। सूरह ज़ुमर की आयत है कि सलाम हो तुम पर, खुश रहो, दाखिल हो जाओ इस जन्नत में हमेशा रहने वाले। तो हर तरफ से सलामती है और सलामती ही सलामती होगी। कोई बुरा लफ्ज़ जन्नत में नहीं सुनेगा। और ला लगवन फ़ीहा वला तअसीमुन, सूरह तूर में है, ना लग़व होगा जन्नत में, ना गुनाह, ना लड़ाई, ना झगड़ा, अमन ही अमन होगा। पूरी जन्नत में एक भी थानेदार नहीं होगा, क्योंकि वहाँ झगड़ा ही नहीं होगा। फरमाया वमताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून, अलग हो जाओ आज के दिन ए मुजरिमों। मैदान माशर में अल्लाह ताला फरमाएंगे मुजरिमों अलग हो जाओ। मोमिनों को अलग कर दिया जाएगा, मुजरिमों को अलग कर दिया जाएगा। मुजरिमों को अलग करके अल्लाह ताला फरमाएंगे अलम अहदु अहद इलैकुम, क्या मैंने तुझे ताकीद नहीं की थी कि पैगम्बरों के ज़रिए, किताबों के ज़रिए, वाइज़ीन के ज़रिए अक्ल सलीम दे के ताकीद नहीं की थी कि यहाँ बनी आदम अल्लाह ताबुदुश शैतान, के ए बनी आदम की इबादत न करना शैतान की। मतलब यह है कि शैतान के तहत न करना, शैतान के तहत करके तुम गैरुल्लाह की इबादत करते हो, शैतान के तहत एक किस्म का शिरक है। सूरह अनाम में अल्लाह ताला फरमाते हैं
وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ۔ بے شک شیطان القاء کرتے ہیں اپنے دوستوں کو ان کے دلوں میں بانٹ ڈالتے ہیں تاکہ وہ شیطان کے چیلے تمہارے ساتھ جھگڑا کرے۔ اگر تم ان شیطانوں کی اور ان کے چیلوں کی اطاعت کرو گے تو بے شک البتہ تم مشرک ہو۔ تو شیطان کی اطاعت کرنا، شیطان کے چیلوں کی اطاعت کرنا یہ بھی شرک ہے۔ تو فرمایا کیا میں نے تمہیں تاکید نہیں کی تھی کہ اے بنی آدم تم شیطان کی اطاعت نہ کرنا، اس کی پوجا نہ کرنا۔ انہ لکم عدو مبین، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ وہ کوئی کام تم سے نہیں کرائے گا جس میں تمہارا فائدہ ہو۔ تو بعض کہاوتوں میں یعنی کہ بڑی سمجھ کی باتیں ہوتی ہیں، لیکن چھوڑیں لمبی بات ہو جاتی ہے، تفسیر القرآن بالقرآن ہونی چاہیے۔ تو فرمایا وَأَنِ اعْبُدُونِي، یہ کہ تم میری عبادت کرو، میں نے تمہیں تاکید نہیں کی تھی۔ ھذا صراط مستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے، میری عبادت کرو، شیطان کی اطاعت نہ کرو۔ وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا، جبیلن کی جمع ہے بمعنی مخلوق، اور جبلن کا معنی ہے مخلوقات، معنی ہوگا البتہ تحقیق اس نے بہکایا تم میں سے، یعنی بہت ساری مخلوقات کو، بہت سی قوموں کو، بہت سے خاندانوں کو، برادریوں کو اور انسان اور جنوں کو اس نے بہکایا۔ افلم تکونوا تعقلون، تو کیا پس تم عقل نہیں رکھتے؟ اتنی واضح بات تمہیں سمجھ نہیں آتی کہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے؟ اس کی اطاعت نہ کرو، میری عبادت کرو۔ اب اس کا نتیجہ سنو کہ ھذہ جہنم التی کنتم توعدون، یہ جہنم ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ اگر تم کفر و شرک کرو گے، شیطان کی اطاعت کرو گے تو دوزخ میں جاؤ گے۔ پھر فرشتوں کو حکم ہوگا فیؤخذ بالنواصی والاقدام، سورہ الرحمن کی آیت، پھر پکڑا جائے گا ان کو پیشانیوں اور پاؤں سے، کیونکہ خوشی کے ساتھ تو کوئی بھی دوزخ کی طرف قدم نہیں اٹھائے گا، تو فرشتے ان کی پیشانی اور قدموں سے پکڑ کر گھسیٹیں گے۔ پھر پل صراط کا مرحلہ آئے گا، کوئی ایک قدم چلے گا نیچے گر جائے گا، کوئی دو قدم چلے گا نیچے گر جائے گا۔ پل صراط کافر و مشرکوں کے لیے بانس سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز ہوگی، اور مومن اور موحدوں کے لیے اتنی کھلی سڑک ہوگی کہ جس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے۔ تو کچھ سواریوں پر جائیں گے، کچھ دوڑتے ہوئے جائیں گے، کچھ بادلوں کی طرح اڑتے ہوئے جائیں گے، کچھ پرندوں کی طرح۔ کافروں مشرکوں کو حکم ہوگا کہ اس لوح اليوم بما کنتم تکفرون، داخل ہو جاؤ تم اس دوزخ میں آج کے دن، اس وجہ سے تم کفر کرتے تھے، تم نے نافرمانی کی، شیطان کے چیلے بنے رہے، دوست بنے رہے۔ اور اس دن بعض مشرک ایسے ہوں گے جو سر سے شرکی کا انکار کر دیں گے۔ کیا کہیں گے کہ قالوا واللہ ربنا ما کننا مشرکین، سورہ انعام کی آیت ہے 23، یہ کہ وہ کہیں گے قسم ہے اللہ کی جو ہمارا پروردگار ہے، نہیں تھے ہم شرک کرنے والے۔ جی اللہ تعالیٰ فرمائیں گے انظر کیف کذبوا علی انفسہم، دیکھو کیسا جھوٹ بولا ہے انہوں نے اپنی جانوں پر۔ تو یہ بے ایمان یہاں بھی سچ بولنے پر آمادہ نہیں ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ الیوم نختم علی افواہہم، اس دن ہم مہر لگا دیں گے ان کی منہوں پر، منہ سے بول نہیں سکیں گے۔ وتکلمنا ایدیہم، اور ان کے ہاتھ ہمارے ساتھ باتیں کریں گے، ہمارے ساتھ انہوں نے یہ کچھ کیا، ہم کفر شرک کرتے رہے۔ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ، اور ان کے پاؤں گواہیاں دیں گے کہ ہمارے ساتھ یہ جو کرتے رہے، یہ گناہ کرتے رہے، یہاں جاتے رہے۔ تو جب انسان کے خلاف گواہی دیں گے تو وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدتُّمْ عَلَيْنَا، اور وہ کہیں گے کہ اپنی کھالوں سے تم کیوں گواہی دیتی ہو ہمارے خلاف؟ قَالُوا أَنطَقَنَا اللَّهُ الَّذِي أَنطَقَ كُلَّ شَيْءٍ، تو حامیم سجدہ آیت نمبر 21 وہ کہیں گے ہم کو بلوایا اس اللہ نے جس نے ہر چیز کو بلوایا ہے، یعنی کہ اس کے بعد پھر سب کچھ اگل دیں گے۔ وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا، نہیں چھپائیں گے اللہ تعالیٰ سے کوئی بات، اور کہیں گے ہم نے یہ بھی کیا ہے اور یہ بھی کیا ہے۔ کہیں گے کہ فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا، سورۃ سجدہ، بس ہمیں لوٹا دے دنیا میں تاکہ ہم اچھے عمل کر سکیں، حالانکہ وہاں سے واپس آنے کا تو سوال پیدا ہی نہیں ہوتا۔ تو فرمایا اس دن ہم مہر لگا دیں گے منہوں پر، اور ہمارے ساتھ باتیں کریں گے، ان کے ہاتھ گواہیاں دیں گے، ان کے پاؤں بما کانوا یکسبون، اس چیز کی جو وہ کماتے